SMBR की जानिब से मानसेरा में तैनात किए गए नायब तहसीलदार गुलशहजाद के खिलाफ अंजुमन पटवारियान मानसेरा की हड़ताल 7वें रोज में दाखिल हो गई है। आज से पूरे जिले में दफातर की तालाबंदी होगी। गुलशहजाद एक कैरेक्टरलेस इंसान है, किसी भी तौर पर इसे बर्दाश्त नहीं करेंगे। यूनियन के अहदेदारों की प्रेस कॉन्फ्रेंस। मानसेरा से चंद अरसा कबल ट्रांसफर होकर जाने वाले महकमा माल के गुलशहजाद नामी अफीसर को SMBR की जानिब से मानसेरा में दोबारा नायब तहसीलदार लगा दिया गया है। इसके बाद मजकूरा अफीसर मानसेरा आया, हड़ताल को देखकर लिख के दे दिया कि मैं यहाँ पर चार्ज नहीं लूंगा और वापस चला गया। मगर SMBR की जानिब से मजकूरा अफीसर के ऑर्डर को अभी तक वापस नहीं लिया गया, जिस पर 2 तहसीलों के पटवारियों ने 7 दिन तक हड़ताल की और आज पटवारियों की जानिब से पूरे जिले में दफातर की तालाबंदी का ऐलान कर दिया गया। तालाबंदी का ऐलान यूनियन के सदर की जानिब से किया गया। इस मौके पर सीनियर रहनुमा सरफराज अब्बासी, साबिक सदर साजिद जहांगीरी और जिला भर के पटवारी भी मौजूद थे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में यूनियन के अहदेदारों का कहना था कि गुलशहजाद नामी अफीसर एक कैरेक्टरलेस इंसान है। नायब तहसीलदार अयाशी में अपना एक मकाम रखता है और इसके ऐसे किस्से हैं कि अवाम के सामने बयान नहीं कर सकते, इसलिए ऐसे अफीसर को हम लोग मानसेरा में बर्दाश्त नहीं करेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में यूनियन के अहदेदारों का कहना था कि नायब तहसीलदार गुलशहजाद ने खुद लिख कर दिया है कि वो मानसेरा में काम नहीं करना चाहता, मगर नामालूम हाथ से यहाँ पर ही लगाना चाहते हैं और मानसेरा का अमन खराब करना चाहते हैं, जो हम लोग नहीं होने देंगे। उनका कहना था कि ये हड़ताल मानसेरा की इज्जत और गैरत के लिए की है और तब तक जारी रहेगी जब तक गुलशहजाद नायब तहसीलदार का ऑर्डर कैंसिल नहीं किया जाता। पटवारियों का कहना था कि नायब तहसीलदार गुलशहजाद का ऑर्डर फौरी तौर पर कैंसिल किया जाए, वरना जिले में होने वाली हड़ताल रीजन और फिर सूबे तक चली जाएगी। सबसे पहले तो आप मीडिया के भाइयों का मेरी जानब से साजिद हुसैन जहांगीरी, चेयरमैन और कोऑर्डिनेशन काउंसिल और अंजुमन पटवारियान के ज़िली सदर बशीर खान सवाती की तरफ से शुक्रिया कि आप लोग यहाँ आए और हमारी आवाज़ को एक पहचान देने की कोशिश की। हमारा ये इशू जो मेरे भाइयों चल रहा है गुलशहजाद तहसीलदार के हवाले से, दरअसल ये कोई हमारी गुलशहजाद से ज़ाती लड़ाई नहीं है, कोई ज़ाती इख्तलाफ नहीं है। हम असल में उस मकसद के लिए ये कोशिश कर रहे हैं कि हमारी वो अखलाकी अक़दार जिनकी खातर ये मुल्क बनाया गया था वो महफूज रहें। मौसूफ जो हैं दर हकीकत कैरेक्टरलेस आदमी हैं, उनके अंदर बहुत सारी ऐसी आदत पाई जाती हैं कि यूँ कह लीजिए कि जनाब शबाब की महफिलों के ऑर्गेनाइज़र हैं, पूरे सूबे में इस हवाले से अपनी एक शोहरत रखते हैं। उनके अंदर बहुत सारी ऐसी खूबियाँ पाई जाती हैं जो किसी भी महज़ब माशरे में काबिल कबूल नहीं है। 5 महीने पहले इन्हीं आदात के ज़बान ज़द-ए-आम होने पर मानसेरा से उनको ट्रांसफ़र किया गया था और उन्हीं हाथों को दोबारा इस्तेमाल करके तो यहाँ उनकी दोबारा पोस्टिंग हुई। हमने अपना एहतजाज हर उस फॉर्म तक पहुँचाने की कोशिश की जो ये अख्तियार रखता था कि इस शख्स को मानसेरा का अमन तबाह करने की इजाज़त न दी जाए। लेकिन हमारी बदकिस्मती है तो जिस तरह मीर साहब ने कहा ना कि सिर्फ एक रियासती अदारे के अंदर जनरल रानियों का राज नहीं है, ये दीगर अदारे भी जो हैं इनमें बहुत सारी रानियां पाई जाती हैं जिन्होंने ना इन अदारों को जरगमाल बनाया हुआ है। वहाँ तो फिर एक जज़ा सज़ा का अमल मौजूद है, यहाँ तो पूछने वाले ही कोई नहीं है। पूरे के पूरे अदारे जो हैं इस गंगा में डूबे हुए हैं। तो हम ये कोशिश कर रहे हैं कि इस बदनाम ज़माना आदमी को मानसेरा के लोगों पे मसलत न किया जाए कि खुददार और गैरतमंद लोगों का ज़िला है। यहाँ कुछ माशरती अक़दार हैं जिनकी पासदारी के लिए, अवाम के हकूक़ के लिए हम नहीं चाहते कि ऐसे शख्स के सामने जिसके बारे में तरह तरह की कहानियाँ ज़बान ज़द-ए-आम हैं उसके सामने हम खुद बहैसियत मुलाज़म पेश हों, सरकारी रिकॉर्ड पेश करें, मानसेरा के मुअज़्ज़ज़ लोगों को इसके सामने पेश करें। तो इसके लिए हम एहतजाज पे हैं। हमारी इंतज़ामिया से यही इल्तिजा है कि अभी तो ये हड़ताल जो जिस तरह आज पहले तहसील लेवल पे थी, बफा पखल और मानसेरा तहसील में थी, आज से ज़िली सदर ने पूरे डिस्ट्रिक्ट में हड़ताल का ऐलान कर दिया है और आइंदा चंद दिनों तक ये बात जो है पूरे KPK तक पहुँचेगी और इसकी ज़िम्मेदारी भी उन्हीं लोगों पर आयद होगी कि जिन्होंने अपनी एवज़ के लिए
اس آدمی کو یہاں مانسہرہ میں تعینات کرایا. جب تک اس کا آرڈر کینسل نہیں ہوتا جی، اس وقت تک یہ احتجاج نہ صرف یہاں رہے گا بلکہ پورے صوبے تک اس کا دائرہ پھیلایا جائے گا. اور جہاں تک ممکن ہوگا پھر اس میں جو ہے جس طرح ہمارے ساتھ چیئرمین آل کوآرڈینیشن کونسل بیٹھے ہیں، دیگر پھر محکمے بھی اس میں شامل ہوں گے، سول سوسائٹی اس میں شامل ہوگی، تو پھر یہ انتظامیہ کے لیے یا ان لوگوں کے لیے جو اس طرح کی حرکات مختلف وقت میں کرتے ہیں یا حکومت وقت کے لیے مشکلات پیدا کرتے رہتے ہیں، تو پھر اس وقت تک اس کی ذمہ داری بھی انہی لوگوں پہ عائد ہوگی جو نہ صرف لوگوں کے لیے مشکلات کا سبب بن رہے ہیں، اس رولنگ گورنمنٹ کے لیے بھی مشکلات کا سبب بن رہے ہیں. ہماری تو ان سے بھی التجا ہے کہ خدا را اس ملک کو آگے چلنے دیں، اس کو پنپنے دیں. اس میں پہلے ہی بڑے مسائل ہیں، عوام بہت سفر کر رہی ہے، تو اس طرح کی عیاشیوں کی، اس طرح کی مکاریوں کی یہاں کوئی گنجائش باقی نہیں. بشیر مددی صدر انجمن پٹواریان قانون بیان ڈسٹرکٹ مانسہرہ. آپ بھائیوں کا ہمارے احتجاجی کیمپ پہ آج آنے کا بہت بہت شکریہ. میں سب میڈیا بھائیوں کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہماری اس گیدرنگ میں شرکت کی. آپ کا بہت بہت شکریہ. جیسے کہ آپ کے علم میں ہے کہ یہ ہماری ہڑتال پہلے فقط تحصیل اور تحصیل مانسہرہ کے لیول پہ تھی. اس کا آج 7واں روز ہے. جمعے سے ہم نے ہڑتال شروع کی تھی موصوف کہ اس کے خلاف بیڈ کریکٹر کردار کے خلاف ہم نے یہ آواز اٹھائی تھی. وہ آواز ہماری 2 تحصیلوں کے اندر محدود تھی. آج سے میں نے اپنے ضلعی کوآرڈینیشن کا اجلاس بلا کر جنرل سیکرٹری بالاکوٹ والا گی والے بھائی بھی آئے ہوئے ہیں، ان کی مشاورت سے، اور ہمارے آل کوآرڈینیشن چیئرمین صاحب ساجد جہانگیری بھی ہمارے ساتھ شرکت میں ہیں، ان کی مشاورت سے آج کا میں نے عمل طے کیا ہے کہ ہمارے آج سے پورے ڈسٹرکٹ میں ہمارے 5 تحصیلیں ہیں. تحصیل بفا پکل، مانسہرہ، اوگی، بالاکوٹ اور تربن تحصیل میں سب تحصیل میں کل سے آج سے پورے پٹواخانے کی مکمل تالہ بندی ہوگی. کوئی کام نہیں ہوگا جب تک یہ بیڈ کریکٹر لیس انسان آدمی کا آرڈر منسوخ نہیں کیا جاتا، تب تک ہماری ہڑتال جاری رہے گی. اس حوالے سے یہ بتاتا چلوں کہ موصوف نے ہمارے سیٹلمنٹ آفیسر صاحب کو پچھلے جمعے کو تحریر دی ہے کہ میں یہاں پہ چارج نہیں لیتا ہوں، میرا تبادلہ یہاں سے منسوخ کیا جائے. تو میں ایس ایم بی آر صاحب سے مطالبہ کرتا ہوں، ڈائریکٹر نے ریکارڈ صاحب کے پی کے سے مطالبہ کرتا ہوں کہ اس بیڈ کریکٹر تحصیلدار گلشزاد نامی تحصیلدار کا آرڈر فوراً منسوخ کیا جائے. اور جب تک یہ آرڈر منسوخ نہیں کیا جاتا تب تک ہمارے پورے ڈسٹرکٹ کے پٹواخانے مکمل تالہ بندی میں رہیں گے. اچھا سر، آپ نے جس طرح کہا کہ جی جو نائب تحصیلدار ہیں گلشزاد صاحب، انہوں نے یہاں پہ لکھ کے دے دیا ہے کہ جی میں یہاں سے جانا چاہتا ہوں، اور جو اس پہ ایلیگیشن لگے ہوئے ہیں اس حوالے سے اس نے یہاں پہ نہیں رہنا. جب وہ لکھ کے دے گیا ہے، یہاں پہ ساری بات ہو گئی ہے، تو آخر وجہ کیا ہے؟ ایسے کون سا ہاتھ ہے کہ جو اس کو یہاں سے ٹرانسفر نہیں کرنا چاہ رہا؟ اس حوالے سے تو ہم پٹواری یہ تو آپ لوگ بتائیں گے نا. اس حوالے سے تو ہم بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک تحصیلدار لکھ کے دے کے چلا جاتا ہے. ہمارے سیٹلمنٹ آفیسر ہیں، ذمہ دار آدمی ہیں، اس کو لکھ کے دے کے جاتے ہیں، تو وہ کون سے وہ عوامل ہے جو اس کو جانے نہیں دیتے. تو ہم کہتے ہیں کہ ہمارا مطلب بھی یہی ہے کہ وہ اس کا آرڈر منسوخ، وہ چہرے بھی بے نقاب ہونے چاہیے، اور اس کو تو میڈیا والے بھائی بے نقاب کریں کہ کیوں نہیں ہوتا ہے. جب موصوف نے لکھ کے دے دیا ہے تو پھر میرے خیال میں وجہ بیان باقی نہیں رہتی. اچھا، آپ نے جس طرح ابھی ہمارے سینئرز نے بھی آپ سے سوال کیا تھا کہ آپ نے ابھی پہلے جو تھا تحصیلوں میں آپ کے احتجاج جاری تھے، ابھی آپ نے تالہ بندی پورے ڈسٹرکٹ میں کر دی ہے، تو اگر آپ کا مطالبہ ڈسٹرکٹ میں تالہ بندی سے بھی پورا نہیں ہوتا، آپ آج بیٹھتے ہیں، کل بیٹھتے ہیں، پرسوں بیٹھتے ہیں، ہفتہ 10 دن، تو اس کے بعد آپ کا لائحہ عمل کیا ہے؟ تو اس حوالے سے ہمارے ساتھ جو انجمن پٹواریان کی پی کے کے صدر ہیں خانزادہ صاحب جدون، وہ بھی ہمارے ساتھ رابطے میں. ہمارے جو ڈویژن کے صدر ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ رابطے میں. اگر ایسا نہ ہوا، اب تو ہمارے ضلع کی سطح پہ ہڑتال شروع کی، اگر ایسا نہ ہوا تو اس کو ہم ڈویژن کے سطح پہ لے کے جائیں گے. ڈویژن سے پھر انشاءاللہ پوری کے پی کے اس پہ لے کے جائیں گے. لیکن یہ ہمیں امید ہے انشاءاللہ یہ ہمارا مطالبہ انشاءاللہ بہت جلد یہ انشاءاللہ ہو جائے گا. انشاءاللہ جب بھی ہمارا مطالبہ پورا ہوگا تو انشاءاللہ ہم اپنے اسٹرائک کا اعلان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ میڈیا کے نمائندوں کا شکریہ کہ آپ لوگ ہماری آواز بن کر یہاں پر آئے. یہ ہماری آواز نہیں، آپ سب کی آواز ہے جو ہم نے اٹھائی ہے. یہ آپ کو بھی اٹھانی چاہیے، یہ ہمارے جتنی بھی پبلک ہے مانسہرہ میں ان کو اٹھانی چاہیے. یہ ہم تو ایک سامنے ان کے سامنے ہم اس وقت
मसला इस वक्त ये है कि ये आप कह रहे हैं कि हमने डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कर दिया है। हमारे साथ मरकज़ी सदर अंजुमन पटवारियान सरफराज अब्बासी साहब बैठे हैं, तो हम ये नहीं चाहते कि ये सिलसिला मरकज़ तक चला जाए। अभी तो सिर्फ तहसील में था, डिस्ट्रिक्ट में जाएगा, डिवीज़न में जाएगा, फिर सूबे की बात है। हमारे साथ हमारे सूबाई सदर राब्ते में हैं, और इसके अलावा मैं आल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ चेयरमैन जो मेरे साथ 28-29 महकमा जाते हैं, तो हम ये नहीं चाहते कि ये उस तरफ भी चला जाए। तो ये हम इंतज़ामिया से चाहते हैं, जो हमारे आला अफसरान हैं उनसे कहते हैं कि इसको अभी इसी वक्त ख़त्म कर दिया जाए, आर्डर मनसूख किया जाए, ताकि ज़िले का अमन भी बरकरार रहे और लोगों की मुश्किलात भी हल हो जाए। आप सबका बहुत शुक्रिया।